मौसम गर्मा में आपकी सेहत को बेहतरीन रखने के लिए क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे आपके जिस्म में ताकत बहाल रहे, आप में कमज़ोरी ना आए, आपकी कुव्वत मुदाफ़त कमज़ोर ना हो, आपको बीमारियां तंग ना करें। क्योंकि ये ऐसा मौसम है जिसमें बीमारियां हमला करती हैं। आपको हैज़ा हो सकता है, पेचस हो सकते हैं, उल्टी आ सकती है, कै हो सकती है, बुखार हो सकता है, और ऐसी ऐसी बीमारियां इस मौसम में जागती हैं जिससे आपके जिस्म में डिहाइड्रेशन हो जाती है, कुव्वत मुदाफ़त कमज़ोर हो जाती है, जिसकी वजह से आपका जिस्म कमज़ोर हो जाता है। अब आपने मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों से कैसे बचना है और अपनी कुव्वत मुदाफ़त को कैसे अच्छा रखना है, इस पे आज मैं बात करूंगा। वीडियो ध्यान से देखें, इसमें कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूं जिनमें से आपने एक चीज़ कम से कम रोज़ाना इस्तेमाल करनी है। उससे आपके जिस्म में कमज़ोरी नहीं होगी, आपकी कुव्वत मुदाफ़त अच्छी होगी, आप इंशाल्लाह बीमार नहीं होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। कौन सी ऐसी चीज़ें हैं मौसम गर्मा में जो आपको बेहतर रखती हैं, वो आपको बताऊंगा। नंबर एक पे है मिल्क शेक। कौन से मिल्क शेक आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इनमें से कोई भी एक इस्तेमाल कर लें जो मैं आपको बताने वाला हूँ। मिल्क शेक ज़ाहरी तौर है पे अगर आप बनाना चाहते हैं तो ज़ाहिर है कि वो दूध से ही बनता है। अब दूध में सेलेनियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन्स, आयरन, ये तमाम मुरक्कबात मादनियात बाकसरत पाए जाते हैं जो कि आपके जिस्म को अच्छा रखते हैं। अब इसमें आप किन चीज़ों का बना सकते हैं? सबसे पहले तो केला है, इसमें मैग्नीशियम, कैल्शियम, विटामिन डी भरपूर पाया जाता है। इसके साथ साथ इसमें आयरन भी पाया जाता है। इसको अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आप मुख्तलिफ बीमारियों से भी दूर रहेंगे और आपके जिस्म में ताकत आएगी, कुव्वत मुदाफ़त अच्छी होगी। अगर आप सेब का जूस इस्तेमाल कर रहे हैं या मिल्क शेक इस्तेमाल कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है। सेब को दूध के साथ मिक्स करके इस्तेमाल करना मिल्क शेक कहलाता है। सेब में आयरन बाकसरत पाया जाता है। आयरन आपकी खून की कमी को दूर करता है, खून को साफ रखता है, मेटाबॉलिज्म को बेहतर करता है। इसमें विटामिन्स बी, विटामिन बी 6, विटामिन बी 12 बाकसरत पाए जाते हैं जो कि आपकी कुव्वत मुदाफ़त को अच्छा रखते हैं। इसके साथ साथ इसमें अच्छे मुरक्कबात पाए जाते हैं जो कि आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छे हैं, जैसे कैल्शियम है, मैग्नीशियम है। इसके साथ अगर आप इस मौसम गर्मा में और कोई मिल्क शेक या फ्रेश जूस इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसमें आड़ू है, आड़ू का फ्रेश जूस भी इस्तेमाल कर सकते हैं और मिल्क शेक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आड़ू में आयरन बहुत अच्छा पाया जाता है, विटामिन बी 6, विटामिन ए, विटामिन डी, कैल्शियम और मैग्नीशियम की बाकसरत तादाद पाई जाती है जो कि आपके जिस्म में डिहाइड्रेशन को जो है वो बचाने में, यानी अगर आप डिहाइड्रेट हो रहे हैं, अगर कमज़ोर पड़ रहे हैं, खून और पानी की कमी हो रही है, तो ये आड़ू का मिल्क शेक या फ्रेश जूस आपको बेहतर रखता है, आपको अच्छा रखता है और आपकी कुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाता है और आप बीमारियों से बच सकते हैं। इसके साथ साथ सब फलों का बादशाह आम, आम का मिल्क शेक बनाएं और तमाम बीमारियों को भूल जाएं। आम खा भी सकते हैं और इसका मिल्क शेक भी बना सकते हैं, इसको फ्रेश जूस के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आम में आयरन बहुत अच्छा पाया जाता है। आम में विटामिन ए, बी 6, विटामिन बी 12, विटामिन डी, कैल्शियम, मैग्नीशियम, फोलिक एसिड बहुत अच्छा पाया जाता है जो कि आपके जिस्म में ताकत को बहाल रखता है, कुव्वत मुदाफ़त को अच्छा रखता है। मुख्तलिफ किस्म के जो आपकी अंतड़ियों में बैक्टीरिया आते हैं उनको ख़त्म करने में बहुत अहम किरदार अदा करता है आम, जिसको इंग्लिश में आप मैंगो कहते हैं। तो ये कुछ मिल्क शेक हैं जो आप बना के इस्तेमाल कर सकते हैं, अपनी जो कुव्वत है उसको मेंटेन कर सकते हैं, बाहर रख सकते हैं और बीमारियों से बच सकते हैं। इसके बाद आते हैं दूसरे नंबर पे लस्सी, दही, तुखम मलंगा। ये चीज़ें आपने कैसे इस्तेमाल करनी है। लस्सी बहुत अच्छी है, सुबह कोशिश करें कि दही का जो है लस्सी बना लें या वैसे ही चाटी की लस्सी मिलती है किसी घर से, वो इस्तेमाल कर लें। लस्सी में विटामिन ए, बी 6, विटामिन सी, विटामिन डी, आयरन बहुत अच्छा पाया जाता है जो आपकी जिस्म की गर्मी को जो है, यानी अगर आपका जिस्म बहुत हीट अप हो रहा है, मौसम गर्मा में स्ट्रोक होता है तो उसको जो है मेंटेन रखता है। लस्सी आपको हल्की फुल्की
نیند کا غلبہ بھی دیتی ہے، سکون دیتی ہے، کیونکہ کہ آپ کے جسم میں اچھا سکون آتا ہے لسی کی وجہ سے۔ لسی بہت اچھی چیز ہے، اس کا استعمال صبح ناشتہ میں لازمی کریں۔ اس کے بعد دہی کا استعمال جو ہے، دہی میں آئرن بہت اچھا پایا جاتا ہے۔ بیکٹیریا کی ایسی کثیر تعداد پائی جاتی ہے جو کہ آپ کے جسم میں مختلف قسم کے انتوں میں یا بیکٹیریا پائے جاتے ہیں کسی قسم کے جو بھی، تو ان کو ختم کرنے میں کوشش کرتی ہے، تو آپ کے جسم کو اچھا رکھتی ہے، طاقت دیتی ہے۔ آئرن، وٹامنز اور معدنیات اس میں اچھے پائے جاتے ہیں، کیلشیم، میگنیشیم میں، تو معدہ کو بھی اچھا رکھتی ہے۔ جگر کی جو فیٹ ہے اس کو بھی بڑھنے میں مددگار ہے یہ دہی۔ دہی کا استعمال لازمی کریں۔ اس کے بعد جو ہے تخم ملنگا اور گوند کتیرا، یہ آپ نے کیسے استعمال کرنا ہے؟ تخم ملنگا اور گوند کتیرا یہ آپ نے ایک ایک چمچ بھگو کر رکھ دینا ہے پانی میں، اور اس کو آپ نے صبح اٹھتے ہی دودھ میں استعمال کر لینا ہے، بہت اچھا ہے یہ آپ کی صحت کے لیے۔ اس کو آپ لازمی استعمال کریں۔ مردانہ قوت، قوت مدافعت، لیکوریا جن عورتوں میں پایا جاتا ہے، کچھ ایسی چیزیں، کچھ ایسی کمزوری آپ کے جسم میں پائی جاتی ہے جس کی وجہ سے آپ کا جسم جو ہے وہ ہیٹ کو برداشت نہیں کر رہا، تو یہ گوند کتیرا، تخم ملنگا، دودھ میں ہلکی سی برف اور شکر کا استعمال کر کے صبح خالی پیٹ آپ استعمال کریں تو بہت اچھا ہے۔ آپ کے جسم میں ڈی ہائیڈریشن جو ہو رہی ہے اس کو بھی اچھا رکھتا ہے، یعنی ڈی ہائیڈریشن کو بھی ختم کرتا ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ ہے سکنجبین، تربوز اور خربوزہ۔ سکنجبین یہ لیمو یعنی لیمن جو ہے، اس میں وٹامن سی، آئرن، وٹامن اے، بی اور 6 یہ بہت اچھے پائے جاتے ہیں۔ وٹامن سی جو ہے، آئرن اور وٹامن بی 6 یہ آپ کے جسم میں جو ہوتی ہے، مطلب سرکل ہوتا ہے کھانے پینے کا، اور جو آپ کے گردے ہیں اچھے سے کام نہیں کر رہے، جو آپ چیز کھا پی رہے ہیں یا پینے والی جو چیز ہے وہ گردوں سے جو ہے وہ نکل کر آپ کے چھوٹے پیشاب سے خارج ہوتی ہے۔ جو ڈی ہائیڈریشن ہے، پانی کی کمی ہے، اور گردوں کو صاف رکھنے کے لیے سکنجبین بہت اچھی ہے، آپ کے جسم کو جو ہے وہ نارمل جو ہے ٹمپریچر اس میں رکھنے میں بہت مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اس کے بعد تربوز جو ہے وہ کوشش کریں کھانے کی، اس میں اچھے وٹامنز پائے جاتے ہیں، کیلشیم، میگنیشیم، سیلینیم بہت اچھا پایا جاتا ہے، آئرن بہت اچھا پایا جاتا ہے۔ اس کا فریش جوس بنا کر آپ استعمال کر سکتے ہیں، یہ بڑی اچھی چیز ہے۔ اللہ کی بے تحاشا نعمتیں اس میں پائی جاتی ہیں۔ پانی کی کثیر تعداد، یہ ایسا پانی ہے جو آپ کے جسم میں پانی کی کمی کو ٹھیک کرتا ہے۔ تربوز یہ ایسی چیز ہے، اس کو لازمی استعمال کیا کریں۔ خربوزہ ہے، اس موسم میں پایا جاتا ہے، اس میں وٹامن اے، بی 6، وٹامن سی بہت اچھے پائے جاتے ہیں، کیلشیم اور میگنیشیم، آئرن کی تعداد بھی بہت اچھی پائی جاتی ہے جو کہ آپ کے خون کی کمی میں جو ہے بہت اچھا مددگار ثابت ہوتا ہے۔ خربوزہ آپ کی جگر کو اچھا رکھتا ہے، آپ کے معدہ اور آپ کی آنتوں کو اچھا رکھتا ہے، اس سے آپ کے جسم میں ڈی ہائیڈریشن جو ہوتی ہے اس کو بھی اچھا رکھتا ہے، قوت مدافعت کو اچھا رکھتا ہے، جس کی وجہ سے آپ میں اچھی قوت آتی ہے یہ خربوزہ استعمال کرنے سے۔ یہ کچھ ایسی اچھی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، ان میں سے کوئی ایک چیز بھی آپ روزانہ استعمال کرتے ہیں تو آپ کا جسم جو ہے مختلف بیماریوں سے بچ سکتا ہے، آپ میں اچھی قوت آ سکتی ہے، قوت مدافعت کو آپ مینٹین کر سکتے ہیں اور اپنی زندگی کو آسان بنا سکتے ہیں۔ میرے چینل پر آنے کا بہت شکریہ۔